को चेयरपर्सन ह्यूमन राइट्स कमीशन ऑफ पाकिस्तान। कमर्शियल ब्रेक, उसके बाद जिक्र करेंगे। हुकूमत तो बन रही है, ओहदे तय हो गए हैं, मगर ये हुकूमत को दवाम कैसे मिलेगा? पाकिस्तान में तो बड़ी बड़ी अक्सरियती, 2/3 अक्सरियत वाली हुकूमतें जो हैं वो ढेर हो जाती हैं। ये तो माइनॉरिटी गवर्नमेंट है और इसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी क्यों शरीक नहीं है? कमर ज़ुमान कायरा साहब से एक बार फिर पूछेंगे एक छोटे से वक्फे के बाद। वेलकम बैक। पाकिस्तान की तारीख में पहली मरतबा अक़लियती हुकूमत की बाग दौड़ संभालने जा रही है और सियासी मुबस्सिरीन माज़ूक़ को नज़र में रखते हुए इस सोच में गर्क हैं कि पाकिस्तान में भारी अक्सरियती हुकूमतें नहीं चली तो शहबाज हुकूमत की अक़लियती माइनॉरिटी हुकूमत को दवाम कैसे मिलेगा? इंतख़ाबात के बाद पाकिस्तान को सियासी और माशी इस्तेहकाम की तरफ बढ़ना है, जिसका रास्ता यकीनी तौर पर कठिन और दुश्वार है। इस वक्त मुल्क में हुकूमत साजी के मराहिल तय हो रहे हैं। पीपल्स पार्टी ने नून लीगी हुकूमत की हिमायत का ऐलान किया है, मगर हुकूमत का हिस्सा बनने से इनकार किया है। अलबत्ता MQM इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी और काफ लीग शहबाज हुकूमत की मखलूक हुकूमत में शामिल होंगी। दूसरी जानिब PTI के उम्मीदवार इंतखाबात में सबसे ज़्यादा नशिस्तें हासिल करने के बावजूद अपोजिशन में बैठेंगे। गुज़िश्ता रोज़ चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का कहना था कि तहरीक इंसाफ ने सबसे ज़्यादा नशिस्तें हासिल की, लेकिन वो किसी से बात नहीं करना चाहते। अब पीपल्स पार्टी नून लीग को अपनी शराइत पर सपोर्ट करेगी। एक जानिब कौमी असम्बली में मुस्लिम लीग नून को पीपल्स पार्टी का मुकम्मल गैर मशरूत ताउन हासिल नहीं होगा, तो दूसरी जानिब नून लीग को PTI की शक्ल में एक मजबूत भरपूर अपोजिशन का सामना रहेगा। इसी के साथ अगर मौलाना फजलुर रहमान का गुस्सा बरकरार रहा तो ऐलान के मुताबिक वो भी अपोजिशन में ही बैठेंगे। इन हालात में शहबाज शरीफ की वज़ारत उज़्मा की कुर्सी लरसती ही रहेगी। दिलचस्प बात यह है कि 76 साल तारीख में आज तक किसी वज़ीर आज़म ने अपनी 5 साल मुद्दत मुकम्मल नहीं की है। कायद नून लीग नवाज शरीफ 3 बार, जबकि पीपल्स पार्टी के साबिक़ चेयरपर्सन मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को 2 बार मुद्दत पूरी नहीं करने दी गई। इनके अलावा मीर ज़फ़रुल्लाह खान जमाली, यूसुफ रज़ा गिलानी और बानी तहरीक इंसाफ PTI भी इसी फहरिस्त में शामिल हैं। इमरान खान ने भी मुद्दत पूरी नहीं की, जिन्हें 2 साल कबल तारीख में पहली बार तहरीक अदम एतमाद के ज़रिए घर भेजा गया। अब देखना यह है कि क्या शहबाज शरीफ 5 साल वज़ीर आज़म का ओहदा संभाल कर रिकॉर्ड कायम कर पाते हैं या नहीं। अगर ऐसा हो जाए तो क्या ही बात है। माहिरीन के मुताबिक शहबाज शरीफ के लिए फ्रैक्चर्ड मैंडेट के साथ पाकिस्तान के मसाइल से निपटना नहायत मुश्किल होगा, गो कि उनकी हुकूमत की पुश पर SIFC जैसे इदारे का हाथ होगा। मगर फिर भी आने वाले दिनों में IMF के नए प्रोग्राम की बहाली के लिए इक़दाम करने होंगे, जिनकी शराइत पहले ही प्रोग्राम से भी ज़्यादा सख्त हो सकती है। हुकूमत को गैस और बिजली की नरकों में मज़ीद इजाफा करना होगा, जिससे अवाम पहले ही शदीद परेशान है। हुकूमत के लिए महंगाई में फौरी कमी लाकर 22% शरह सूद को कम करना भी आसान नहीं होगा। फिर इस वक्त पाकिस्तान को दहशत गर्दी की लहर का भी सामना है, जिसके लिए एक मरबूत हिकमत अमली भी चाहिए। खदशा है कि शहबाज शरीफ हुकूमत में अगर पाकिस्तान ने जल्द टर्न अराउंड ना किया तो काकिम बदहन उनका नाम भी कहीं आईनी मुद्दत पूरी ना करने वाले वज़ीर आज़म की फहरिस्त में शामिल हो जाएगा। इस मौजूद पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मुमताज़ सीनियर रहनुमा जनाब कमर ज़ुमान कायरा। बहुत बहुत शुक्रिया कायरा साहब। ये फरमाइएगा, आपने और हमने अपनी सारी ज़िंदगी देखा है कि पाकिस्तान में एक बड़ी भारी अक्सरियती हुकूमत को भी दवाम नहीं मिल पाया। ये तो एक बहुत ही कमज़ोर हुकूमत है, शायद ही हमने कोई इतनी कमज़ोर हुकूमत देखी हो। अक़लियती हुकूमत है, माइनॉरिटी हुकूमत है। आप जैसा बहुत बड़ा कोalition पार्टनर वफाकी काबीना में उनका शरीक नहीं है, इसको दवाम कैसे मिल पाएगा? खान साहब, ये बात आपकी दुरुस्त है कि अक्सरियती हुकूमतें ही ज़्यादा कामयाब रहती हैं और ज़्यादा तक़वियत का बायस होती हैं, लेकिन इस मुल्क के अंदर वो तजर्बे भी हैं। अगर इखलास हो, आपको याद होगा 2008 से 13 तक हमारी हुकूमत थी, वो भी कोalition गवर्नमेंट थी और उस गवर्नमेंट में हमने इतनी बड़ी बड़ी आईनी तरमीम भी की, उसमें हमने NFC भी किया, उसमें हमने कौमों को शनाख्तें भी दी, उसमें हमने बेशुमार नए इकनॉमिक एजेंडा को भी आगे ड्राइव किया, बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम जैसा प्रोग्राम शुरू किया, बहुत बड़े बड़े फैसले किए। ये भी है, अगर आपका ये जज्बा हो और ये हुकूमत हमने जब शुरू की है तो अगर हम इसमें इक़्तिदार में शेयर करते तो प्रबंध बांट के इल्ज़ाम लगते। अगर हमने ये जज्बा दिया कि जी एक जमात को, वैसे तो हमारी पहले ख्वाहिश थी कि सब जमातें मिलकर हुकूमत बनाए, वो रास्ता खान साहब ने बंद कर दिया। जिस तरह पहले उन्होंने, हालांकि अक्टूबर के इलेक्शन का फैसला हो गया था, लेकिन उन्होंने डायलॉग का रास्ता बंद किया, अब उन्होंने ये रास्ता बंद कर दिया था। अब हुकूमत तो कोई बननी ही थी, उसके लिए एक तरीका यह था कि हम हुकूमत में शेयर करते। हमने ये बेहतर समझा, इत्तेहादी इन दोनों जमातों ने ये बेहतर समझा कि आला तरीका यह है कि एक जमात जो है उसको इख्तियार दिया जाए, वो अपना एजेंडा ड्राइव करे और मुल्क को इन बहरानों से निकाले और हम उनका साथ दें, हम उसका हिस्सा ना होते हुए हिस्सा हो।
اب ذرا غور کیجئے ہماری پوزیشن کیا ہے. ہماری پوزیشن یہ ہے, اللہ کرے, ہمیں امید ہے, ہم ان کے ساتھ ہیں کہ مسلم لیگ کی یہ حکومت جو ہے, اس میں MKM بھی ہوگی, باقی جماعتیں بھی ہوگی, یہ کامیاب ہوگی. یہ پاکستان کو بحرانوں سے نکالنے کا ایک اچھا راستہ پیدا کرے گی. یہ ہماری دعا ہے, آپ کی بھی, ساری قوم کی دعائیں, ہمارا پورا تعاون ہوگا. خدا نہ خواستہ یہ حکومت ایسا نہیں کر پاتی, چیلنجز بہت بڑے ہیں, تو جو برڈن آئے گا, کامیابی ہوئی تو مسلم لیگ کی ہوگی. وہ کہیں گے جی ہم نے یہ کیا, ہماری حکومت نے یہ کیا, ہمارے وزیر اعظم نے. اور اگر ناکامی ہوتی ہے تو پھر یہ ہوگا کہ جی اچھا آپ قاری صاحب زمان کو یہاں بٹھا کے آپ نے منظم بیٹھا بڑھایا ہوگا. یہ فرمائیے گا کہ آپ نے مجھ سے سوال کرنا ہے کہ بھائی آپ یہ بتاؤ, آپ تو گورنمنٹ میں تھے, آپ حکومت بنانے والے تھے, اب تم کیسے بھاگ سکتے ہو؟ تو تم بھی ذمہ دار ہو. تو ہم ذمہ داری لے رہے ہیں, شیئر نہیں لے رہے. یہ تو اس حکومت کو سپورٹ کرنے کی بات ہے. قاری صاحب یہ فرمائیے گا کہ آپ حکومت کو سپورٹ کر رہے ہیں, حکومت کے ساتھ کھڑے ہیں, کابینہ میں حصہ نہیں ہیں, مگر الیکشن لڑنے سے پہلے, الیکشن کے دوران آپ نے ایک بڑا ایجنڈا, ایک بڑا منشور قوم کے سامنے رکھا, جس میں آپ نے کہا تنخواہیں ہم دگنی کریں گے, ہم 300 یونٹ بجلی سستی دیں گے, اور ان گنت پلیجز ہیں, وعدے ہیں جو آپ نے قوم سے کیے. کیا وہ وعدے آپ اس کو پرسو کریں گے, ان پر عمل درآمد کرائیں گے اس حکومت سے, جس کے لیے آپ نے بیساکھیاں فراہم کی ہیں؟ عوام جو منتظر ہیں آپ کے وعدے پورے ہونے کے, تو وہ آپ قائم ہیں, یا آپ عوام سے کہیں گے کہ آپ کی حکومت نہیں ہے اس لیے آپ یہ ڈیلیور نہیں کر سکتے؟ عمران خان صاحب, ایک تو میری آپ سے گزارش ہوگی, آپ بڑے بھائی ہیں, کہ ہم بیساکھیوں کا لفظ نہ کریں, اس حکومت کو سپورٹ کریں. ان حالات میں جو حکومت بن رہی ہے, اگر یہ نہ ہوتی تو ایک اور بڑا ہے بحران. تو یہ بیساکھیاں نہیں, ہم سپورٹ دے رہے ہیں. دوسری بات, گزارش یہ ہے کہ میں سوری آپ کے سوال میں منشور پہ عمل درآمد, آپ کے منشور پہ عمل درآمد کیسے ہوگا؟ جو ہمارا منشور ہے عمران صاحب, جو ہمارا منشور ہے, بالکل آپ نے درست کہا. منشور تو آپ لے کے جاتے ہیں لوگوں کے پاس کہ آپ ہمیں ووٹ دیں, اور آپ کے ووٹ کے سہارے حکومت بنا کے ہم اس حکومت میں آ کے یہ ایجنڈا آگے بڑھائیں گے. بالکل ہم اس ایجنڈے پہ قائم ہیں. جس وقت ہمیں موقع ملے گا, جتنا ہمیں موقع ملے گا, ہم اس کو آگے بڑھانے کی کوشش کریں گے. مسلم لیگ ایگزیکٹو اتھارٹی ان کے پاس ہے, فیصلے انہوں نے کرنے ہیں, ان کے فیصلے کرانے میں یقیناً ہم کوشش کریں گے, یقیناً ہماری یہ کوشش اور خواہش ہوگی, اور ہم ان سے ڈائلاگ بھی کریں گے کہ ان چیزوں کے اوپر عمل درآمد جتنا ممکن ہو کرایا جا سکے. لیکن پیپلز پارٹی کی لائبلٹی تب بنتی جب اگر ہم حکومت میں ہوتے, ہم حکومت میں ہوتے, ہم لیڈ پارٹنر کے طور پہ چل رہے ہوتے, اور پھر یقیناً ہم وہ ایجنڈا لے کے چلتے. سو ایجنڈاز یا مینیفیسٹو جو دیا جاتا ہے الیکشن کا, وہ لوگوں کے پاس ایک سوال کے طور پہ, ایک کوسچن کے طور پہ دیا جاتا ہے کہ آپ ہمیں اس ایجنڈا کے تحت ووٹ دیں. اس وقت ہمیں جتنے ووٹ ملے ہیں, ہم اس ایجنڈا کو ڈرائیو کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہیں, لیکن اس حکومت سے ہم جتنا ریلیف عوام کو لے کے دے سکے اس ایجنڈا کے مطابق ضرور کوشش کریں گے. تو قاری صاحب, خود آپ کے پاس بہرحال سندھ کی حکومت ہوگی, بلوچستان کی بھی حکومت ہوگی. سندھ کو کب, کیا سندھ کے حوالے سے کیا آپ کے ذہن میں, آپ کی پارٹی کہ ایک سندھ ایسا نمونہ بنے, خاص طور پہ سندھ کے بڑے شہر جو پاکستان کے معیشت کے انجن ہیں, کراچی وغیرہ, حیدرآباد, یہ ایسے شہر بنے جس کی بنیاد پر آپ کو دیہی سندھ کے باہر بھی ووٹ مل سکے؟ دیکھیں کب تک صرف سندھ دیہی تک پیپلز پارٹی جو ہے وہ محدود رہے گی. اب اس دفعہ کچھ بلوچستان کی سیٹیں, مگر آپ دیکھیں نا پنجاب میں جو رزلٹ آیا ہے ان الیکشنز میں بھی, یا کے پی میں جو رزلٹ آیا ہے, وہ کسی صورت سے ایسا تو نہیں ہے جس پر کہ آپ کو اطمینان ہو. 54 کل ملا کے سیٹیں ہیں, اور اس میں آپ کہ میں یہ جاننا چاہ رہا ہوں کہ کتنی آپ کو تڑپ ہے اس بات کی کہ ہم سندھ کو, اور خاص طور پہ جو پاکستان کا یہ نبض ہے, شہر ہے کراچی, اس کو اس قابل بنائیں کہ جس کی بیس پہ آپ پاکستان بھر میں الیکشن جیت سکیں. میں آپ کو نا مختصر خان صاحب یہ بتا سکتا ہوں, آپ اپنے سوال میں مظاہرہ کر رہے ہیں, انشاءاللہ یہ ہماری ڈیبیٹ اندر بھی ہے, اور یہ آپ کو اس دفعہ وہاں پہ نظر بھی آئے گا. یہ تڑپ جو آپ کے سوال میں ہے, انشاءاللہ اس کا جواب ہم پرفارمنس میں دیں گے, اور آپ اپنے ابتدائی سال میں ہی دیکھیے. بہت بہت شکریہ, بہت شکریہ جناب قمر زمان کائرہ ہمارے ساتھ موجود تھے. کمرشل بریک, اس کے بعد ہم ذکر کریں گے آئندہ حکومت کو دوام آخر ملے گا کیسے, جس اقلیتی حکومت, مائنورٹی حکومت پاکستان